मुल्क भर में यौम आज़ादी मार्के हक में कामयाबी का पुरजोश जश्न। कराची से खैबर और कश्मीर से गिलगित बल्तिस्तान तक कौम यकज़बा, बच्चे बूढ़े और जवान, शहर शहर परचम कुशाई की तकरीबात, जलसे और रैलियां, मुल्क के लिए हर कुर्बानी देने के आज़म का इज़हार। पाक सरजमीन की हिफाजत के लिए जानें लुटाने वाले पाक अफवाज के जवानों को खिराज तहसीन। विफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से दिन का आगाज। फौजी जवानों के पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे। मुल्क और कौम की तरक्की, खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं। आज़ादी का जश्न। इस्लामाबाद में पाकिस्तान मॉन्यूमेंट पर परचम कुशाई की तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने परचम लहराया, यादगार शोहदा पर फूल रखे, फातिह ख्वानी की, मुल्क की सलामती, तरक्की, खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की। बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के मज़ार पर तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार तकरीब। पाकिस्तान नेवल अकेडमी के चाको चौबन दस्ते ने एजाजी गार्ड्स के फ़राइज़ संभालिए। गवर्नर सिंध कामरान टसूरी, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और कोर कमांडर की भी मज़ार कायद पर हाज़िरी। परचम कुशाई और फातिह ख़ानी। लाहौर में शायर मशरिक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल के मज़ार पर भी गार्ड्स तब्दील। रेंजर्स की जगह पाक फौज के जवानों ने गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल फयाज हुसैन शाह ने मज़ार पर फूल रखे और फातिह ख़ानी की। बॉर्डर के ऊपर जाके जो स्पेशली प्रोग्राम्स किए प्रेसिडेंट समा ने, आपने मोरल बूस्टिंग की और बॉर्डर पे जाके वो टैंकों के ऊपर खड़े होके वो जो एक इमेजेस थे, वो तारीख जब भी लिखी जाएगी तो ये समा की कंट्रीब्यूशन जो है वो सुनहरी हरूफ में लिखी जाएगी। आज़ादी के जश्न में समा पेश समा इस्लामाबाद में यौम आज़ादी की शानदार तकरीब। विफाकी वज़ीर इत्तलात की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। कौमी तराने के बाद अताउल्लाह तारड़ ने केक काटा, कहा समा ने कौम को सच का बयानिया दिया। पाक भारत जंग में कौम को मुत्तहिद रखने में बुनियादी किरदार अदा किया। वाहगा बॉर्डर पर नदीम मलिक को प्रोग्राम करते देखा। उन्होंने लोगों में जज्बा हुब्बुल वतनी बेदार किया। जंग के दौरान समा के किरदार को सुनहरे हरूफ से लिखा जाएगा। विफाकी वजीर और सदर IPP अब्दुल अलीम खान की यौम आज़ादी पर मुबारकबाद। कहा लहलहाता सब सिलानी परचम हर पाकिस्तानी के दिल की धड़कन है। मार्के हक की कामयाबी ने यौम आज़ादी का लुत्फ दुबारा कर दिया। 78 साल में पाक फौज ने हर महाज पर कामयाबियों के झंडे गाड़े। कौम फातिह की हैसियत से यौम आज़ादी मना रही है। पाकिस्तान हमारी आन बान शान है। पाकिस्तान के बगैर हम कुछ भी नहीं। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। 78वें यौम आज़ादी पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की कौम को मुबारकबाद। कहा हमें बहैसियत पाकिस्तानी अपना एहतसाब करना होगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तानी अवाम को यौम आज़ादी की मुबारकबाद। मार्को रूबियो ने कहा अमरीका पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों को कदर की निगाह से देखता है। तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए पुरअज़्म है। कीमती मादनी ज़खायर तलाश करने में पाकिस्तान के ताउन के मुंतज़िर हैं। आज़ाद कश्मीर में जश्न आज़ादी की तकरीबात। मुजफ्फराबाद में परचम कुशाई। पुलिस के चाको चौबन दस्ते की कौमी परचम को सलामी। मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं। गिलगित बल्तिस्तान में जश्न आज़ादी रैली। सूबाई वुज़रा, स्कूलों के बच्चों और अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। चिलास में यादगार शोहदा पर परचम कुशाई। पाकिस्तान के क़याम के लिए कुर्बानी देने वालों को खिराज तहसीन। बलूचिस्तान में भी आज़ादी के रंग। डेरा मुराद जमाली में जश्न आज़ादी की तकरीब में कबायली शख्सियात और मुहिब्बे वतन शहरियों की शिरकत। रैली में पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे। सिर्फ 4 दिन के अंदर भारत का गरूर मट्टी में मिल गया। आज इस मौका पर मैं आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड की तश्कील का ऐलान करता हूँ। यौम आज़ादी पर वज़ीर आज़म का आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड के क़याम का ऐलान। नई फोर्स दुश्मन को हर सम से निशाना बनाएगी। रिवायती जंगी क़ुव्वत को मज़ीद मजबूत बनाएगी। शहबाज शरीफ का मरकज़ी तकरीब से जज्बाती खिताब। कहा बहादुर अफवाज ने सिर्फ 4 दिन में भारत का गुरूर मिट्टी में मिला दिया। सीज़ फायर में किरदार अदा करने पर सदर डोनाल्ड ट्रंप से इजहार तशक्कुर। उम्मीद है कि वो मसला कश्मीर हल कराने में भी मदद करेंगे। शहबाज शरीफ की तमाम सियासी जमातों को मीसाक़ इस्तेहकाम पाकिस्तान की दावत। कहा सबको एहतजाज का हक़ हासिल है मगर किसी जलाओ घेराव और बगावत की इजाज़त नहीं।
قومی قیادت کی قوم کو جشن آزادی کی مبارکباد. مارکہ حق اور آپریشن بنیاد المرصوص میں پاکستان کی فتح تاریخ کا سنہرا باب. دنیا جان گئی پاکستان امن چاہتا ہے مگر دباؤ کے آگے نہیں جھکتا. صدر مملکت آصف زرداری کا پیغام. وزیر اعظم نے کہا مارکہ حق صرف عسکری فتح نہیں، دو قومی نظریے کی صداقت کی جیت ہے. مارکہ حق کی کامیابی نے یوم آزادی کا لطف دوبالا کر دیا. 78 سال میں پاک فوج نے ہر محاذ پر کامیابیوں کے جھنڈے گاڑے. وفاقی وزیر مواصلات اور صدر IPP عبدالعلیم خان کا یوم آزادی پر تہنیتی پیغام. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھی قوم کو یوم آزادی کی مبارکباد. کہا یوم آزادی پر ہمیں بحیثیت پاکستانی اپنا احتساب کرنا ہوگا. عسکری قیادت کی قوم کو جشن آزادی کی مبارکباد. فیلڈ مارشل عاصم منیر، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سمیت سروسز چیفز کا بانیان پاکستان کو سلام. ISPR کے مطابق قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں بے مثال جذبے اور قربانیوں سے آزادی کی راہ ہموار ہوئی. ہم ملک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ کا عہد کرتے ہیں. مسلح افواج اور عوام کے درمیان غیر متزلزل تعلق ہماری اجتماعی طاقت کا سنگ میل ہے. پاکستان نے بھارت کو دھول چٹائی. سما نے انڈیا کی عبرتناک شکست دنیا کو دکھائی. جاندار کوریج پر وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ سما ٹی وی کے معترف. پوری ٹیم اور انتظامیہ کو خراج تحسین. جشن آزادی کی مبارکباد. کہا سما ٹی وی نے مارکہ حق میں اپنا کردار ادا کیا. پاک بھارت سرحد پر پروگرام کیے. واہگہ بارڈر پر ندیم ملک کو پروگرام کرتے دیکھا. انہوں نے نہ صرف قوم کا لہو گرمایا بلکہ لوگوں میں جذبہ حب الوطنی بیدار کیا. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی سما اسلام آباد آفس آمد. یوم آزادی کی تقریب میں خصوصی شرکت. کیک کاٹا. بھارت کو جارحیت پر منہ توڑ جواب دیا. معرکہ حق کے بعد معرکہ معیشت میں بھی فتح حاصل کرنی ہے. گورنر سندھ کامران ٹیسوری پرعزم. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ترقی، خوشحالی اور سالمیت کے لیے متحد ہونا ہوگا. پشاور میں پرچم کشائی کی تقریب. گورنر فیصل کریم کنڈی نے پرچم لہرایا، کیک بھی کاٹا. سیاسی اور فوجی قیادت نے تمام قوم کو اکٹھا کیا. بلوچستان کے عوام ملک کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہیں. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا پرچم کشائی کی تقریب سے خطاب. سپریم کورٹ میں پرچم کشائی کی تقریب. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی نے سبز ہلالی پرچم لہرایا. اسٹیٹ بینک میں بھی پرچم کشائی. گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے قومی پرچم لہرایا. کہا سخت مانیٹری پالیسی کا مقصد معاشی استحکام کو برقرار رکھنا ہے. جب سرزمین نے پکارا سوچا نہ ہم نے دوبارہ. علی عظمت اور عاصم اظہر کے مرکزی تقریب میں خصوصی ملی نغمے نے دلوں کو چھو لیا. شفقت امانت علی کی بھی شاندار پرفارمنس. پنڈال میں پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج. پنجابی، سندھی، بلوچی، پٹھان سب یکجہتی کی لڑی میں پرو گئے. تقریب میں چاروں صوبوں آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی ثقافت کی خوبصورت عکاسی کی گئی. مارکہ حق میں تاریخی فتح اور آزادی کا جشن. کراچی نیشنل اسٹیڈیم میں رنگا رنگ تقریب. ملی نغموں اور پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج. راحت فتح علی خان، سجاد علی، عاطف اسلم اور حدیقہ کیانی سمیت دیگر فنکاروں کی یادگار پرفارمنس. وزیر اعلیٰ سندھ سمیت اہم شخصیات کی شرکت. لاہور میں لبرٹی چوک پر عظیم الشان کانسرٹ. زندہ دلانے لاہور کا جوش و خروش دیدنی. پشاور اور کوئٹہ میں بھی شاندار تقریبات. ملتان کے قاسم اسٹیڈیم میں میوزک نائٹ. فنکاروں نے سما باندھ دیا. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی پاکستانی عوام کو یوم آزادی کی مبارکباد. کہا پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں قابل قدر ہیں. معدنیات اور ہائیڈرو کاربن کے شعبوں میں تعاون بڑھانے کی خواہش کا اظہار. آئرش سفیر کی شاعر مشرق علامہ اقبال کا شعر پڑھ کر مبارکباد. جرمنی کے قائم مقام ہیڈ آف مشن کی بھی پاکستانی قوم کو مبارکباد. آج عظیم قوم کی اعلیٰ اقدار کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے. ایرانی سفارت خانے کا پیغام. سعودی عرب کے پریس اتاشی ڈاکٹر نائف بھی پاکستان کی خوشیوں میں شریک. فضا میں لہراتے قومی پرچم کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کر دی. میری پہچان پاکستان. اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں. جشن آزادی پر کھلاڑیوں کی قوم کو مبارکباد.
اسکاچ لیجنڈ جہانگیر خان، اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم، شاہد آفریدی، بابر اعظم، شاہین آفریدی، سابق کرکٹر مشتاق احمد، ریسٹر نامبٹ، ویمنز کرکٹر ٹیم کی پلیئرز کے تہنیتی پیغامات۔ ہاکی فیڈریشن اور پاکستان کرکٹ بورڈ کی عمارتوں کی سجاوٹ قابل دید۔ پی سی بی کی بھی ایکس پر مداحوں کو آزادی کی مبارکباد۔